प्यारे दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक इंतहाई अहम और दिलचस्प है क्योंकि आज हम डिफ़ॉल्ट के बारे में जानेंगे कि ये होता क्या है। मिसाल के तौर पर अगर कोई इंसान कारोबार शुरू करना चाहता है मगर इसके पास इतना रुपया या वसाइल नहीं है तो वो बैंक से इस सिलसिले में मदद लेगा। बैंक उसको 10 साल की इकसात पर कर्जा फराहम करेगा ताकि वो अपना कारोबार शुरू कर सके। आगे चलकर मजीद खराब मौशी सूरत हाल के पेश नज़र अगर वो अपने माहाना कर्जे की इकसात बैंक को वापस ना कर पाए तो उस सूरत हाल में उसे दिवालिया करार दे दिया जाता है और जो कारोबार उसने बैंक से कर्जा लेकर शुरू किया होता है उसे बैंक जब्त कर लेता है और उसे बेचकर अपना पैसा वसूल करता है। इसका बड़ा नुकसान एक ये भी होगा कि अगर वो इंसान दोबारा बैंक से कर्जा वसूल करना चाहे तो बैंक उसकी हिस्ट्री को देखते हुए इसे दोबारा कर्जा फराहम नहीं करेगा और अगर करेगा भी तो शराइत मजीद सख्त कर देगा और शरह सूद में भी इजाफा कर दिया जाएगा। इसी तरह से दोस्तों, जब कोई बड़ी कंपनियां अपने कर्जों में डिफॉल्ट करेंगी तो उसकी रेटिंग कम होने के साथ साथ स्टॉक में उसकी वैल्यू भी गिर जाएगी, जिससे इस कंपनी के शेयर्स की वैल्यू भी बहुत कम हो जाती है और इस कंपनी के लिए मजीद कर्ज लेकर अपने कारोबार को जारी रखना या फिर इसको बढ़ाना नामुमकिन हो जाता है। प्यारे दोस्तों, कर्ज सिर्फ आम लोग या कंपनियां ही वसूल नहीं कर सकती बल्कि बहुत से कंट्रीज भी अपने मुल्क के माशी निज़ाम को चलाने के लिए लोन्स हासिल करते हैं। इन कंट्रीज में ज्यादातर तरक्की पजीर ममालिक शामिल होते हैं जो कि अपने मुल्क के निज़ाम को चलाने के लिए बैरूनी कर्जे हासिल करते हैं। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो में हम इसी पर बात करेंगे कि कोई मुल्क कर्जे क्यों लेता है, कोई मुल्क डिफॉल्ट क्यों करता है और डिफॉल्ट की सूरत में इस मुल्क को किन मसाइल का सामना करना पड़ता है। बहुत सारे तरक्की पजीर ममालिक अपने मुआशी निज़ाम को चलाने के लिए बैरूनी और अंदरूनी कर्जे हासिल करते हैं। ममालिक अपने लोकल बैंक से भी कर्जा हासिल करते हैं। गवर्नमेंट बॉन्ड्स और सेविंग सर्टिफिकेट्स का इनकाद करके भी लोगों से सरमाया इकट्ठा करती है। इस प्रोग्राम के तहत हुकूमत लोगों को एक मखसूस अमाउंट के एवज बॉन्ड्स और सेविंग सर्टिफिकेट्स इशू करती है और मुअय्यना मुद्दत तक इन लोगों को मुनाफा भी मिलता रहता है और जब इनकी मुद्दत खत्म हो जाती है तो गवर्नमेंट को ये रुपया लोगों को वापस करना होता है। मुकामी कर्जों का गवर्नमेंट को सिर्फ एक फायदा होता है, वो ये है कि जब लोगों को इनका रुपया वापस करने के लिए पैसे ना भी हों तो गवर्नमेंट और नोट छाप सकती है, मगर इसका भी एक बड़ा नुकसान ये है कि इससे मकामी करेंसी की कीमत में वाज़े कमी हो जाती है। मुकामी कर्जों के अलावा ममालिक बैरूनी कर्जे भी हासिल करते हैं। हर मुल्क को अपनी ज़रूरियात को पूरी करने के लिए बहुत सी अशिया जो इनके यहाँ मौजूद ना हो दूसरे कंट्रीज से मंगवाना पड़ती हैं और उनकी अदायगी भी गैर मुल्की करेंसी में ही करना होती है। इस सिलसिले में बैरूनी अदायगियों के लिए ज्यादातर ममालिक जिस करेंसी का इस्तेमाल करते हैं वो है अमेरिकन डॉलर्स। तरक्की पजीर ममालिक जो कि मुआशी तौर पर मुस्तहकिम नहीं होते, इनको बैरूनी अदायगियों के लिए डॉलर की कमी को पूरा करने के लिए दूसरे ममालिक से कर्जा हासिल करना पड़ता है। इसके अलावा इंटरनेशनल लेवल पर ऐसे बैंक भी मौजूद हैं जो तरक्की पजीर ममालिक को इनके ममालिक में कोई बड़ा प्रोजेक्ट शुरू करने के लिए कर्जा फराहम करते हैं। इनमें दी वर्ल्ड बैंक सर फहरिस्त है। इसके अलावा एशियन डेवलपमेंट बैंक भी मौजूद है जो छोटे और तरक्की पजीर ममालिक को कर्जा फराहम करते हैं। इसके अलावा कुछ ममालिक बैरूनी कर्जा हासिल करने के लिए फॉरेन एक्सचेंज बॉन्ड भी जारी करते हैं। इस सिलसिले में हुकूमत गैर मुल्की मार्केट में डॉलर्स इकट्ठा करने के लिए बॉन्ड्स जारी करती है। इसका फायदा हुकूमत को गैर मुल्की करेंसी की शक्ल में सरमाए का हसूल है। इसके अलावा इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी IMF भी इस सिलसिले में ममालिक को कर्जा फराहम करता है। प्यारे दोस्तों, किसी भी मुल्क को कर्ज आसानी से नहीं मिल जाता बल्कि उसको कर्ज लेने के लिए सख्त शराइत मानना होती हैं और कर्ज की वापसी का भी वक़्त मुकर्रर किया होता है जिसको फॉलो करना इंतहाई जरूरी होता है। अगर कर्ज लेने वाले ममालिक ऐसा ना कर पाएं तो वो डिफॉल्ट या बैंकरप्ट कर जाते हैं। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं कि किन वजूहात की बिना पर कोई मुल्क डिफॉल्ट करता है। इसकी बड़ी वजह गैर मुल्की कर्जों की अदम अदायगी या इसकी इकसात की अदायगी में ताखीर है। ज़र मुबादला के ज़खायर में कमी, कर्जों का भारी बोझ, करंट अकाउंट खसारा, मुआशी बहरान और सियासी अदम इस्तेहकाम किसी भी मुल्क के डिफॉल्ट करने की बड़ी वजह है। जब किसी मुल्क के माली ज़खायर में कमी वाक़े हो तो उसे गैर मुल्की कर्जों की अदायगियों में परेशानी का सामना करना पड़ता है। किसी भी मुल्क का करंट अकाउंट खसारा इस वक्त होता है जब उस मुल्क में ज़र मुबादला कम रहा हो। तजारती खसारा ही किसी मुल्क के करंट अकाउंट खसारे की बड़ी वजह है। तजारती खसारे से मुराद ये है कि मुल्क की दरामदात ज्यादा और बरामदात कम हो
یہ اس وقت ہوتا ہے جب کوئی ملک برآمدات پر زر مبادلہ کمانے کی بجائے درآمدات پر زور دے رہا ہو۔ اس کے علاوہ قرضوں کے حصول کی بڑی وجہ آمدن سے زیادہ اخراجات کا ہونا ہے، اور اگر یہ تجارتی خسارہ طویل ہو جائے تو اس ملک کے ڈیفالٹ ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ کسی ملک کی معیشت کا ترقی نہ کرنا بھی اس ملک کے معاشی حالت کمزور کرتا ہے، جس سے قرضوں کی ادائیگی ناممکن ہو جاتی ہے۔ اب بات کریں گے سیاسی عدم استحکام کی، جس کی وجہ سے کسی بھی ملک کی معاشی پالیسیاں کمزور ہو جاتی ہیں، جس سے اس ملک میں غیر ملکی سرمایہ کاری نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے۔ اسی طرح ایک وجہ مالیاتی بد انتظامی بھی اس کی بڑی وجوہات میں شامل ہے، جس سے سرمایہ کار عدم اعتماد کا شکار ہو جاتا ہے اور اس کا نقصان ملکی معیشت کو اٹھانا پڑتا ہے۔ اب ہم بات کریں گے کہ کون کون سے ممالک کو اس ڈیفالٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ان میں سے کچھ ممالک تو ایک سے زیادہ بار ڈیفالٹ کر چکے ہیں۔ ان میں ارجنٹینا اور وینزویلا، ایکواڈور شامل ہیں۔ معاشی طور پر کمزور ممالک ہی نہیں بلکہ معاشی طور پر مستحکم سمجھے جانے والے ممالک بھی ڈیفالٹ کنٹریز کی لسٹ میں شامل ہیں۔ آپ کو سن کر حیرت کا جھٹکا لگے گا کہ امریکہ بھی کسی زمانے میں ڈیفالٹ کر چکا ہے۔ جی ہاں، صحیح سنا آپ نے۔ امریکہ جسے صرف ترقی کرتے ہی دیکھا گیا ہے، 1840 میں یہ بھی بینکرپٹ ہو چکی ہے۔ اس کی بڑی وجہ اس وقت امریکہ میں تیزی سے نہری نظام پر ہونے والا کام ہے، جس میں امریکہ کے $80 ملین خرچ آئے اور اس کی 26 میں سے 19 ریاستیں ڈیفالٹ کر چکی تھیں۔ اس کے علاوہ 1933، 1979 اور 2013 میں بھی مختلف وجوہات کی بنا پر امریکہ غیر ملکی ادائیگیوں میں تاخیر کا شکار رہا ہے۔ امریکہ کی کرنسی ڈالر ہونے کی وجہ سے ان مواقعوں پر امریکہ ڈیفالٹ ہونے سے بچ گیا۔ اس کے علاوہ حال ہی میں سری لنکا کے ڈیفالٹ کی کہانی سب کے سامنے ہے۔ اس سے پہلے سری لنکن حکومت 16 دفعہ ڈیفالٹ سے بچنے کے لیے IMF سے مدد حاصل کر چکی ہے، مگر اس دفعہ زیادہ خراب صورتحال کی وجہ سے اسے ڈیفالٹ ہونا پڑا۔ اس کی بڑی وجہ 2020 کی کرونا وبا کا پھیلاؤ بھی ہے، جس نے پوری دنیا کی اکانومی کو متاثر کیا۔ ایران بھی 1979 میں آنے والے انقلاب اور حکومت کی تبدیلی کے بعد ڈیفالٹ کر چکا ہے۔ اس کے علاوہ آئس لینڈ 2008 میں، یونان 2012 میں، لبنان 2020، 2001، 2014 اور 2019 میں، ارجنٹینا 2008 اور 2020 میں ایکواڈور ڈیفالٹ کر چکے ہیں۔ اب ہم بات کریں گے کہ ڈیفالٹ کرنے کی صورت میں ممالک کو کن نتائج کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ڈیفالٹ کرنے کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ دنیا کی بڑی کریڈٹ ریٹنگ کمپنیاں جیسے کہ فچ اور موڈیز ڈیفالٹ کرنے والے ملک کی کریڈٹ ریٹنگ کم کر دیتی ہیں، جس سے ان ممالک کو مالی لین دین اور قرضوں کے حصول میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جو ملک کی تجارت پر منفی اثرات ڈالتا ہے، جس سے مقامی سطح پر شرح سود میں اضافہ ہو جاتا ہے، جس سے لوگوں کو نئے کاروباری مواقع نہیں مل پاتے۔ ڈیفالٹ کرنے والے ملک سے غیر ملکی سرمایہ کار اپنے اثاثہ جات فروخت کر دیتے ہیں اور ملک چھوڑ جاتے ہیں، جس سے بین الاقوامی ایکسچینج ریٹ میں کمی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس ملک کی کرنسی کی قدر میں کمی ہو جاتی ہے، جس سے درآمدات اور بھی مہنگی ہو جاتی ہیں اور اس ملک میں ہائپر انفلیشن کی صورتحال قائم ہو جاتی ہے۔ مطلب ہر چیز کی قیمت میں خاطر خواہ اضافہ ہو جاتا ہے اور ہر چیز میں لوگوں کو مہنگائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ لوگ بے یقینی کا شکار ہوتے ہوئے بینک سے اپنا پیسہ نکال لیتے ہیں، جس کی وجہ سے ملک کو بینک کرائسس کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ غربت اور بے روزگاری انتہا تک پہنچ جاتی ہے، اس سے جرائم میں اضافہ ہوتا ہے۔ ویسے تو ڈیفالٹ ہو جانا اچھا نہیں سمجھا جاتا، مگر دنیا کی سپر پاورز کو بھی ماضی میں کسی نہ کسی وجہ سے اس صورتحال کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ کوئی بھی ملک اس وقت ڈیفالٹ کرتا ہے جب وہ غیر ملکی ادائیگیاں نہ کر پائے۔ پاکستان کی بات کی جائے تو اس کے قرضوں کا 38% حصہ مقامی رقم میں ادائیگیوں پر مشتمل ہے۔ ایک اندازے کے مطابق اگرچہ پاکستان کے پاس کچھ فورن ریزروز موجود ہیں جو کہ ویسے تو ناکافی ہیں غیر ملکی ادائیگیوں کے لیے، لیکن پاکستان پہلے بھی عالمی اداروں سے قرض لیتی رہی ہے اور آگے بھی وہ ان کی مدد حاصل کر سکتی ہے، اس لیے پاکستان کے ڈیفالٹ کا خطرہ بہت کم ہے۔ دوستو، ڈیفالٹ کے اثرات بہت ہی خطرناک ہیں، مگر حکومتی اخراجات میں کمی، برآمدات میں اضافہ، درآمدات میں کمی، سیاسی استحکام اور مضبوط معاشی پالیسیز کسی بھی ملک کو ترقی کی راہ پر ڈالنے کے لیے کافی ہیں۔